आप लोगों को पता है अभी चंद मिनट पहले इमरान खान साहब की साइफर केस में बेल जो हमने फ़ाइल कर दी थी, जो कई हेयरिंग के बाद फाइनली आज उस पर फैसला आ गया है और वो बेल रिफ्यूज़ हुई है। हमें बड़ा अफसोस हुआ है, दुख हुआ है, मायूसी हुई है। मैं समझता हूँ जो बंदे हम समझते हैं जो जेल में मौजूद हो उसके राइट्स ऐसे लाइटली नहीं लिए जाते। साइफर एक हकीकत है और बड़ा सिंपल इशू था। साइफर आ चुका था, कैबिनेट ने देख लिया था, सिक्योरिटी कमेटी में आ गया था, डिमार्च एम्बेसडर को कराया गया था, उस मुल्क से प्रोटेस्ट करवाया गया था और वज़ीर-ए-आज़म आइन के मुताबिक अपने 25 करोड़ अवाम के हुकूक के मुताबिक आइनी ज़िम्मेदारी निभाते हुए अपने कैबिनेट में रखे थे। आज हमारी हियरिंग ओपन कोर्ट में हुई। हमने अदालत को बताया कि अगर आपके पास प्रोसिक्यूशन के पास कोई भी एविडेंस है हमारे साथ शेयर करें, आप बताएं। जब प्रोसिक्यूशन की बारी आई तो बहाना ये किया कि आप इन कैमरा हियरिंग करें। मैं आपको बताऊं, अगर वो इन कैमरा हियरिंग मान रहे थे वो फ़कत शर्म की खातिर मांग रहे थे, क्योंकि उनके पास कहने को कुछ था नहीं जो अंदर बहस हुई है। आज फैसले से बड़ी मायूसी हुई, लेकिन कानून और आइन के मुताबिक इस फैसले को इंशाअल्लाह ताला हम कल सुबह सवेरे इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करेंगे। हम समझते हैं अदालतों पे बड़ा प्रेशर है, लेकिन फिर भी प्रेशर के मुताबिक अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही है। हमें फिर भी उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला हाई कोर्ट हमें रिलीफ दे देगी। शुक्रिया आप लोगों का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गौर साहब ने आपके साथ लीगल एस्पेक्ट जो केस के हैं वो सारे उन्होंने बड़ी डिटेल के साथ डिस्कस कर दिए हैं। एक इंतहाई अफसोसनाक फ़ैसला है इस केस के अंदर खान साहब को एक भी दिन जेल में रखना हम सब के लिए कौमी शर्मिंदगी का बायस है और ये शर्मिंदगी बढ़ती जाएगी। इस केस में होना तो ये चाहिए था कि जिसने धमकी लगाई थी डोनाल्ड लू को हम डिमांड करें। जिस तरह से ये जेलम की एक फैमिली को हमने खबर ये लगवाई जा रही है कि उन्होंने खुद यूके की अथॉरिटीज़ के आगे सरेंडर किया है, इंतहाई शर्मनाक बात है वो। डोनाल्ड लू को हमें इस केस में तलब करना चाहिए था और बाकी जो लोग जो यहाँ से उनके साथ मिलकर काम कर रहे थे और जिन्होंने ये साजिश की थी, इस साजिश को बेनकाब किया जाना चाहिए था। लेकिन हो ये रहा है कि उस गैरतमंद इंसान जिसने कि आपके मुल्क की सिक्योरिटी के ऊपर और अंदरूनी मामलात के ऊपर होने वाले हमले का अहवाल आप सबको बताया, उसको हमने जेल में रखा हुआ है। और कल जिस तरह से शाह महमूद कुरैशी साहब को इस केस के अंदर हथकड़ियाँ लगाकर यहाँ पर पेश किया गया, ये हम सब के लिए इंतहाई शर्मिंदगी का बायस है। इस पर जितना अफसोस किया जाए आज के फैसले पर वो कम है। अब जैसे गौर साहब ने फरमाया कि हम इस फैसले के ख़िलाफ़ हाई कोर्ट में जाएंगे और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि वहाँ पर कानूनी तकाज़ों के मुताबिक, क्योंकि ये केस इस केस के अगर मेरिट्स को देखा जाए तो इसमें कोई ऐसी बात नहीं है कि ये अगर आप इंक्रिमिनेटिंग मटीरियल, हमने यहाँ पे आज इस्तगासा को कहा कि अगर आपके पास एक भी इंक्रिमिनेटिंग मटीरियल हो तो सामने लाएं, हम इस अदालत से बाहर चले जाएंगे। लेकिन वो नाकाम रहते हुए भी उनकी इस्तदा जो है वो कबूल की गई और खान साहब की ज़मानत जो है वो खारिज की गई। हमें इंसाफ की तवक्को है ऑनरेबल हाई कोर्ट से। बहुत शुक्रिया। चलें, बस लंबी ना करना, शॉर्ट करो तो कोई गल नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज साइफर केस के अंदर आप सब के सामने फ़ैसला आ चुका है कि खान साहब की ज़मानत खारिज कर दी गई, शाह साहब की ज़मानत खारिज कर दी गई। आपने ये भी देखा, पहले आके सारी डिटेल्स बताई हैं हमने कि हमारी तरफ से जब आर्गूमेंट्स किए जा रहे थे तो तमाम हक़ाइक़ कोर्ट के सामने रखे। उस वक्त जो है मीडिया भी वहाँ पर मौजूद था और कोर्ट के भी बड़े वाज़ेह जो है रिमार्क्स थे, जिससे लग रहा था कि ज़मानत किसी सूरत जो है वो कैंसिल नहीं हो सकती। लेकिन प्रोसिक्यूशन की तरफ से ये अजीब एक डिमांड आई कि इन कैमरा प्रोसीडिंग करनी है और उसके अंदर एक मज़ीद मुज़क्का खेज़ बात ये थी, वो ये कह रहे थे कि लॉ ये हम पढ़ रहे हैं लेकिन लॉ हम आपको नहीं बता सकते कि ये कौन सी किताब है, कौन सा कानून है, कि उसके अंदर भी वो चाह रहे थे कि इसके अंदर भी सीक्रेट रखा जाए
کہ جس لاء کا حوالہ وہ دے رہے ہیں. تو یہ باتیں وہاں پر ہوئیں اور 30 سے 40 منٹ ان کے آرگومنٹس ہوئے. ہم پوری امید رکھ رہے تھے کہ آج ضمانت خان صاحب کی جو ہے ہر صورت کنفرم ہونی چاہیے، کیونکہ جس طرح سے باہر سے دھمکی ملی اور عمران خان صاحب نے اپنا فریضہ انجام دیتے ہوئے ایک زبردست پاکستانی ہونے کے ناطے انہوں نے اپنا فریضہ انجام دیا اور قوم کو بتایا کہ کس طرح ہمارے اندرونی معاملات میں کوئی مداخلت کر سکتا ہے. جو اس کے اندر گناہ گار تھے، جنہوں نے یہ سارا رول ادا کیا اور حکومت کو گرایا، بجائے یہ کہ ان کے اوپر کارروائی کی جائے، خان صاحب کو پچھلی 15 تاریخ سے اس جھوٹے مقدمے میں گرفتار کیا گیا، جس میں ان کو نہ پتہ ہے نہ لیگل ٹیم کو پتہ ہے. اس کے بعد سیکنڈ سٹیپ یہ دیکھ لیں کہ ایک طرف استقبال کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب باہر سے آ رہے ہیں. ایک ملک کا اشتہاری بگوڑا جو ملک سے میڈیکل کے بہانے بھاگ گیا تھا، اس کے آنے کے لیے تیاریاں کی جا رہی ہیں. وہ اشتہاری ہے، اس نے عدالت میں سرنڈر کرنا ہے. اور دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ پہلے ضمانت لگتی نہیں ہے، اتنا جو ہے ٹائم گزر جاتا ہے. کبھی پیٹ خراب ہے اور کبھی جج صاحب چھٹی پہ ہیں اور کبھی جو ہے پراسیکیوشن کی تیاری نہیں ہے. آج اگر جو ہے اس کے اندر سماعت ہوئی ہے تو ایک فیصلہ جب آئے گا ہم پڑھیں گے، لیکن کوئی ایسی ایویڈنس جو نہیں تھی جو کہ سیکرٹ کارروائی کے اندر بھی انہوں نے پیش کی ہو کہ اس سے خان صاحب کے اوپر ہم یہ جرم ثابت کرتے ہیں. کیس کیونکہ انہوں نے بنایا ہے، انہوں نے ثابت کرنا تھا، لیکن وہ ناکام رہی. بلا وجہ نہ جانے کیوں خان صاحب کی ضمانت جو ہے وہ آج خارج کر دی گئی. اس کو ہم کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کریں گے. گور صاحب نے آپ کو بتایا دورہ معیار انصاف کا کسی قدر قبول نہیں ہے. ہر ایک کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہونا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ 5 اگست کے فیصلے کو دوبارہ دہرایا گیا ہے اور نظریہ دلاور کو دوبارہ ریپیٹ کیا گیا ہے، اور انصاف کے تقاضے اس کیس میں کسی صورت پورے نہیں کیے گئے. ہمارے ساتھ دونوں کیسز میں جب سے عمران خان صاحب گرفتار ہیں ہمارے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہے. کبھی کہا جاتا ہے عدالت موجود نہیں ہے، کبھی اس کیس کو فکس نہیں کیا جاتا، کبھی وکلاء جو مخالف وکیل ہوتے ہیں وہ بیمار ہو جاتے ہیں، کبھی جج صاحبان بیمار ہو جاتے ہیں. تو یہ عدالتوں میں یہ جو مذاق جاری ہے، پوری دنیا میں ہمارا مذاق بنایا جا رہا ہے. 130 نمبر پہ ہماری رینکنگ ہے، وہ کیسے ہی بہتر ہو جائے گی. ہمیں انصاف کے تقاضے اگر پورے کریں گے. عمران خان صاحب کے معاملے میں ہم نے 15 اگست کو ان کو کس طرح گرفتار کیا ہوا ہے، ایک ایسے کیس میں جس میں سابق وزیر خارجہ کو گرفتار کیا ہوا ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ جج موجود نہیں ہے، وہ اپنی فیملی کمٹمنٹس میں موجود ہیں اور ادھر بیزی ہیں. تو یہ مذاق بند ہونا چاہیے. پھر 7 گھنٹے آج ہمارے اس پہ تمام لیگل اور فیکچول پوائنٹس پہ دلائل دیے گئے. جب دلائل دیے گئے تو مخالف وکلاء کی طرف سے اپنے کیس کو ثابت کرنے کے لیے کوئی ایویڈنس موجود نہیں تھی، کوئی ان کے پاس دلائل موجود نہیں تھے. وہاں پہ موجود تمام صحافی اور وکلاء اس بات کو تسلیم کر رہے تھے کہ اگر آج میرٹ پہ فیصلہ دیا گیا تو عمران خان صاحب کی ضمانت کو منظور کیا جائے گا. لیکن آپ کے سامنے جو فیصلہ آیا انتہائی افسوسناک فیصلہ ہے. اس کو ہم ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے اور ہائی کورٹ سے امید کرتے ہیں کہ انصاف کے تقاضے پورے کیے جائیں گے. شکریہ. ہائی کورٹ میں چیف جسٹس عامر فاروق صاحب پہلے سے 2 درخواستوں کے اسی کیس کے بارے میں فیصلے محفوظ کر کے بیٹھے ہوئے. آپ کہہ رہے ہیں ہائی کورٹ جائیں گے، کس امید سے جائیں گے اور کن گراؤنڈز پہ جائیں گے کہ آپ کی درخواست جاتے ساتھ لگ جائے گی، سنی جائے گی اور انصاف مل جائے گا؟ دیکھو، درخواست فائل کرنا ہمارا آئینی اور قانونی حق ہے، اور جب ہم درخواست فائل کریں گے تو اس پہ ہیئرنگ بھی ہوگی. رولز کے مطابق ہمارا کیس دا نیکسٹ ڈے لگ جائے گا اور انشاءاللہ تعالی ہمیں پوری امید ہے کہ وہ ہماری سنوائی ہوگی. انشاءاللہ آپ کو ہائی کورٹ میں بھی دیکھیں گے، سنوائی ہوگی اس مرتبہ.